Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you are watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. अच्छा जी, पहले तो थैंक यू सो वेरी मच मेरी वीडियो को अप्रिशिएट करने के लिए, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए. जो ख़वातीन हैं वो कहती हैं हाँ हम आपकी बात से अग्री करते हैं, ईमान को घर आ जाना चाहिए, ईमान को अपना घर संभालना चाहिए. तो भाई संभालना चाहिए, ऑफ कोर्स संभालना चाहिए, और अगर माफ़ी मिल गई है तो फिर वाकई में संभालना चाहिए. अच्छा जी, यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगी. मैं कोई अपने से बात नहीं कर रही. रजब लाइव आया था कल या परसों की वीडियो में, और उसने कहा था कि मैंने बकरे दे दिए थे, मैंने जो है वो बकरे दे दिए थे, और अब क्या, अब ईमान नहीं आएगी व्लॉग में तो फिर मैं किसके साथ अकीका मनाऊं. उसने ये कहा था कि भाई उनकी तरफ से जो है वो मसले मसाइल हैं. मैं अब बहुत ज़्यादा फेड अप हो चुका हूँ. एक मर्द जो बाहर से घर आया है उसको सुकून चाहिए, उसको सुकून चाहिए बीवी की सूरत में, उसको सुकून चाहिए माँ की सूरत में, उसको सुकून चाहिए बहन की सूरत में, उसको सुकून चाहिए औलाद की सूरत में. वो जितना खुश नज़र आ रहा था किवान के लिए, अब देखा जा रहा है कि वो उतना ही उसको इग्नोर फरमा रहा है. वो इग्नोर क्यों कर रहा है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ईमान अब खुद दूर हो रही है, ईमान अब खुद उस घर में नहीं जाना चाह रही, ईमान जो है वो खुद जो है उस घर से दूरियां अख्तियार कर रही है, जो कि इन फ्यूचर उसके लिए बुरा होगा. क्योंकि रजब को अभी तक दिमाग में याद है किसने मेरा बुरे वक्त में साथ दिया, किसने नहीं साथ दिया, और उसने उन चीज़ों को फिर उनको अप्रिशिएट भी किया उन लोगों को. यहाँ पर अगर तुमने माफी दे ही दी है तो फिर अब साथ भी दो फिर खावन का. अगर नहीं साथ देना तो फिर उसको क्लियर एंड कट कहो कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, मैं तुम्हारे साथ नहीं जिंदगी गुजार सकती. आप सोशल मीडिया पे अपने सैड के जो है वो स्टेटस लगा रही हैं, फिर आप जो है लोगों की सिंपैथी भी गेन कर रही हैं, फिर आप जो है किवान को दादा दादी से अलहदा भी कर रही हैं. मतलब ये कौन सा जो है बहू वाला सीन है. अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि पुराने दौर में ना जो ख़वातीन होती थी, जो लड़कियाँ होती थी, पढ़ी लिखी भी होती थी, लेकिन माँ बाप बताऊँ क्या कहते थे बहुत सारी लड़कियों को कि भाई बेगम बच्चे वहाँ से अब आपका जनाजा ही उठे, हमने आपको शादी करके भेज दिया. वो बेचारी लड़कियां डरी सहमी कहती थी कि हाँ अब मैं कहाँ जाऊंगी, बाप ने भी मुझे ऐसे कह दिया, माँ ने भी ऐसे कह दिया. अब बताऊँ क्या है, अब सिनेरियो ये है कि अब आ गया 21st सेंचुरी. अब यहाँ पर कोई चुप नहीं बैठता, ठीक है. ईमान ने भी सोशल मीडिया अकाउंट इसलिए बनाया है क्योंकि वो लोगों को बताना चाहती है क्या गलत हो रहा है मेरे साथ, क्या नहीं हो रहा, ठीक है. आपने अब सोशल मीडिया अकाउंट भी बना लिया जिसको ना तो आपके खावन ने फॉलो किया हुआ, ना आपके इन लॉज में से किसी ने फॉलो किया हुआ, ठीक है. आप उसमें सैड किस्म के स्टेटस भी लगा रही हैं, फिर आप उससे गिफ्ट्स वगैरह भी ले रही हैं, जो कि आपका राइट बनता है, ठीक है, कोई मसला नहीं है. लेकिन अगर वो वहां से गेम खेल रहे हैं ना ईमान, अगर वो वहां से गेम खेल रहे हैं कि भाई वो जो है अब बहुत अच्छे बन रहे हैं और आपको खराब दिखा रहे हैं, तो फिर आपको भी चाहिए कि आप भी फिर सामने आए, सामने आकर मुकाबला करें, सामने आकर दिखाएं कि भाई आप क्या चीज है, ठीक है. सोशल मीडिया अकाउंट बना लिया, स्टेटस अपडेट होते रहते हैं आपके, उसमें पता लगता रहता है कि आपकी सोच क्या है, आपकी थिंकिंग क्या है. लेकिन अब जो है ना बहुत ज़्यादा हो गई है, लोग आपको बहुत ज़्यादा जो पहले अप्रिशिएट करते थे इंक्लूडेड मी, अब आपको बहुत ज़्यादा बुरा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब आपने माफ़ी दे ही दी है फिर खावन के साथ रहें, आप अपने ससुराल वालों के साथ रहें. तो अब यहाँ पर देखा जा रहा है कि कुछ ज्यादा ही पढ़ी लिखी बहू है शायद कि वो अब एडजस्ट नहीं कर पा रही है या एडजस्ट होना नहीं चाह रही है. अब यहाँ पर मैं कंपैरिजन करूंगी अरूब का और ईमान का, ठीक है. अब अगर खावन ठीक हो ही रहा है, अगर खावन यहाँ पर आ ही गया है, तो ईमान को भी चाहिए कि वो थोड़ा अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए अक्लमंदी के साथ तमाम चीज़ों को लेकर चले, थोड़ा सेंसिबल होकर सोचे कि अब वो मेरा खावंद है, मेरे बच्चे का बाप है और मैंने उसको माफ़ कर दिया है, तो अब मुझे वहाँ पर रहना ही पड़ेगा बाय हुक एंड बाय क्रुक. फिर मैं वहां पर बैठकर निपटूंगी कि मुझे किस तरह से चलना चाहिए, किस तरह से नहीं चलना चाहिए. जब आप अपने ससुराल में ही 2-3 दिन रहेंगे महीने में, तो फिर आपकी कहाँ निभनी है उनके साथ और कहाँ इधर होनी है. जब आपके खावन के साथ ही नहीं आपने रहना, उसके आपको आदतों का ही नहीं पता चलना, उसको बीवी से वो सुकून नहीं मिलना जो को वो चाहता है, तो वो फिर बाहर चले जाएगा,
وہ باہر جا کر پھر اور لڑکیوں کے ساتھ جو ہے وہ گھومے گا پھرے گا. تو یہ تھوڑی سی سائیکی ہوتی ہے, تھوڑی سی سمجھنی چاہیے, تھوڑا سا دماغ پہ زور لگائیں تاکہ آپ کا گھر جو ہے وہ تباہ نہ ہو. اب تو ماں باپ بھی رجب کے چپ کر گئے ہیں کیونکہ وہ تھک گئے ہیں کہ بھئی اب ہم ان کو کیا ولاگ میں ڈسکس کریں, جب بیگم خود ہی کہہ رہی ہے میں نے آنا نہیں ہے, جب وہ کہہ رہی ہے میں نے بچے کو نہیں لے کر آنا, اور لوگ بار بار, کیونکہ فیملی ولاگنگ ہوتی ہی وہی ہے, اور رجب کی شادی میں بھی بڑی دھوم مچی تھی کہ آگے سے ہمیں میاں بیوی کا اچھا ریلیشن دیکھنے میں آئے گا. تو وہ اللہ کی طرف سے تمام چیزیں ہو گئی, اوپر سے رجب کی بھی کچھ غلطیاں تھیں وہ بھی ہو گئی. پھر اب جو ہے, اب مجھے اور آپ کو, جتنے بھی لڑکیاں, جتنی بھی خواتین ہیں جو میری بات سے ریلیٹ کرتی ہیں, آپ کو بھی لگ رہا ہوگا کہ یار یہ اب ناانصافی ہے, رجب کے ساتھ بھی ناانصافی ہے, کیونکہ اب جو ہے نا وہ میٹر سورٹ آؤٹ ہو جانا چاہیے ان دونوں کے بیچ میں, جو کہ ہو ہی نہیں رہا ہے, جو کہ وہ لمبا آم کی طرح کھچی چلا جا رہا ہے, کھچی چلا جا رہا ہے, اور دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ رہ ہی نہیں پا رہے ہیں. شاید رجب کی ماں جو ہے وہ چاہتی ہے کہ ان کا بیٹا ان سے علیحدہ نہ ہو جائے, وہ شاید اس حوالے سے وہ ان کو فورس ہی نہیں کر رہی کہ تو جا کے اپنی بیگم کو لے کر آ, یا چاہے شاید ماں جو ہے وہ اپنے بچے کو اپنے سے جدا نہیں کر پا رہی ہے کہ وہ بیوی کا ہی نہ ہو کر رہ جائے. تو بہت ساری چیزیں رجب کی جو ماں جی ہیں سٹارٹ میں, وہ بھی ہمیں بڑی, اور اب بھی وہ کافی کلیور ہیں. آف کورس اس معاملے میں ہر کوئی چلاک ہوتا ہے, ہونا چاہیے, معاملے میں ہر کوئی چلاک ہوتا ہے, لیکن وہاں سے جو چلاک پن کا مظاہرہ وہ ایمان بھی دکھا رہی ہے اب. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ دونوں طرف جو ہے نا آگ برابر کی لگی ہے, وہ بھی نہیں جھک رہے اور یہ بھی نہیں جھک رہے. ٹھیک ہے, رجب نے عقیقہ کرنا تھا, اس نے کہہ دیا اپنے جو لائیو ہے ٹک ٹاک لائیو میں کہ میں نے بکرے دے دی ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اب عقیقہ میں کیا کروں جب ماں ہی نہیں مان رہی ہے, اور جب بیٹا ہی نہیں نظر آنا عقیقے میں, تو پھر فائدہ کہاں سے چھپاتا پھروں گا. اور وہ پھر جو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ فوٹوگرافر بھی آئے ہوتے ہیں, کہیں سے بھی کوئی بھی فوٹو جو ہے وہ لیک ہو سکتی ہے عقیقے کے بچے, جو رجب ہے اس کے بچے کی کہیں سے بھی لیک ہو سکتی ہے. تو اس وجہ سے وہ تھوڑا سا اس معاملے میں بھی ماں جو ہے وہ تھوڑا سا ڈری ہوئی ہے کہ نہیں, کیوان کو جو ہے نا کیمرے کے آگے نہیں لانا. تو یہ سارے فیکٹس اینڈ فیگرز ہیں, لیکن جہاں پہ میں رجب کی ماں سے کہنا چاہوں گی کہ آپ خاموش کیوں ہیں, آپ اپنی خاموشی توڑیں. جہاں پر آپ پہلے رجب ایمان اور کیوان کہتی ہوتی تھی جب رجب یو کے میں تھا, اب وہ واپس آیا تو آپ خاموش ہیں. کیا آپ کو یہ ڈر ہے کہ آپ کا بچہ آپ سے جدا نہ ہو جائے؟ تو یہ تو آپ کو مطلب کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا, کیونکہ شادی کے بعد زیادہ بیوی کا حق ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ یا پھر ایمان کا کوئی مسئلہ ہے کہ ایمان خود نہیں آنا چاہ رہی, کیونکہ رجب کی بہن نے بھی کہا تھا کہ ایمان خود نہیں آنا چاہ رہی, ایمان نے ہمیں کہا ہے, تو اٹ مینس کہ ایمان ہی نہیں اپنے گھر کو ٹھیک اپ کرنا چاہ رہی, وہ اپنے سسرال بیٹھی ہوئی ہے, وہ اپنے جو ہے میکے بیٹھی ہوئی ہے, یہاں پہ سسرال جو ہے وہ کبھی ماں جی ادھر ہوتی ہیں کبھی ادھر ہوتی ہیں. تو یہاں پر یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ پیسہ ہر چیز نہیں ہوتی, ذہنی سکون بھی ہونا بہت ضروری ہے, جو کہ رجب نے اپنے ایک سٹیٹس میں کہا تھا کہ ذہنی سکون بہت بڑی نعمت ہے. پیسہ یہ ادھر ادھر سب کچھ ادھر ادھر ہی ہے, لیکن جو ذہنی سکون ہے نا وہ بہت میٹر کرتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. اور اگر آپ کو میری باتوں کی سمجھ آئی ہو تو جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں, نیچے اچھے اچھے کامنٹ کریں تاکہ مجھے پتا چلے کہ میری عوام مجھ سے کتنی زیادہ محبت کرتی ہے. اللہ حافظ.